तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक कुरान पाक की सूरह आला 27वां सूरा है, उसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सब्बिहिस्मि रब्बिकल आला। ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने रब्बे बरतर के नाम की तस्बीह किया करें। तो अल्लाह पाक महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दे रहे हैं कि आप अपने रब के नाम की तस्बीह करें, और रब का नाम क्या है? अल्लाह। और अल्लाह पाक आगे फरमाते हैं अल्लज़ी खलक़ फसव्वा, उस रब के नाम की तस्बीह करें जिसने पैदा किया और फिर पैदा करने के बाद उसमें तनासुब कायम किया। और उसके बाद अल्लाह पाक फरमाते हैं वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा, और उस रब के नाम की तस्बीह करें जिसने तकदीर बनाई और फिर हिदायत अता फरमाई। इन दो आयतों में अल्लाह ताला ने पूरा निज़ाम कायनात पेश कर दिया है कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के नाम का जिक्र करें जिसने तख्लीक भी किया एक हुस्न तनासुब से, एक तरीके से। ऐसा नहीं है कि जो पैदा किया गया उसमें कोई तनासुब का ख्याल नहीं रखा गया। इंसान को तख्लीक किया गया, बाल से लेके उसके नाखून तक जो भी उसकी तख्लीक है वो तख्लीक एक ख़ास मुनासिबत से की गई है, एक ख़ास तनासुब से की गई है, एक ख़ास तरीके से की गई है। आंखें हों, कान हो, नाक हो, हमारा चेहरा हो, हमारे हाथ हों, सब के सब एक खूबसूरत तनासुब से बनाए गए हैं। तो अपने रब के नाम का जिक्र करें, अपने वजूद पे गौर करें, तमाम तख्लीक पर गौर करें और देखें कि हर तख्लीक जो बनाई गई है वो एक खास तनासुब से बनाई गई है। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं सूरा में वल्लज़ी क़द्दर, और फिर उसी रब ने हर चीज़ की एक तकदीर बनाई, एक कानून बनाया, एक तरीक़ेकार बनाया। फ़हदा, फिर उसको अल्लाह ताला ने हिदायत भी दी, उसकी राह दिखाई, उसका तरीका भी बता दिया। तो हर चीज़ की तकदीर है। आग है, उसकी तकदीर क्या है? उसका कानून क्या है? उसका कानून है कि आग जलाती है। बर्फ़ है, उसकी तकदीर क्या है? उसका कानून क्या है? उसका कानून ये है कि जो बर्फ़ है वो ठंडक देती है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने कायनात के कवानीन बनाए हैं, तरीक़ेकार बनाया है, और फिर उस कवानीन, उस तरीक़ेकार, वो जो तकदीर बनाई गई है उस हिसाब से हर तख़लीक़ को, हर मख़लूक़ को उस हिसाब से अल्लाह ताला ने हिदायत दी है। और हमारे लिए हिदायत क्या है? हमारे लिए हिदायत यही है जो कुरान पाक में दी गई है। अल्लाह पाक फ़रमाते हैं वल्लज़ी अख़रजल मरअा, जिसने, अल्लाह पाक ने जिसके ज़िक्र का हुक्म दिया गया है उसने नबातात उगाई। नबातात का मतलब होता है पौधे वग़ैरह। फ़जअलहु गुसाअन अहवा, फिर उनको स्याह कूड़ा कृतित बना दिया। तो अल्लाह ताला ने नबातात उगाई, और जब वो नबातात हैं अपनी मुद्दत पूरी कर लेती हैं तो कूड़ा करकट में बदल जाती हैं। सनुक़रिउका फ़ला तंसा, हम तुम्हें पढ़वा देंगे ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर तुम नहीं भूलोगे। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। तो अल्लाह पाक इसमें खुद फरमा रहे हैं कि वो अल्लाह जिसने खलक किया है, वो अल्लाह जिसने तनासुब दिया हर तख्लीक को, वो अल्लाह जिसने हर तख्लीक के लिए उसके निज़ाम बनाया, उसका एक कानून का तरीक़ेकार बनाया, उसके बाद उसको हिदायत दी कि उसको किस तरीके से अपना आगे का काम करना है। वही अल्लाह जिसने एक निज़ाम बनाया कि पौधे उगते हैं, फिर उसी पौधे जब उनकी मुद्दत पूरी हो जाती है तो वो ख़त्म हो जाते हैं, पत्ते गिर कर बिल्कुल कूड़ा करकट की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं, वो स्याह बन जाते हैं। अल्लाह कहता है वही अल्लाह कहता है कि हम तुम्हें पढ़वा देंगे, और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक कहता है जब हम तुम्हें पढ़वा देंगे तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं भूलेंगे। इल्ला माशा अल्लाह इन्नहु यअलमुल जहरा वमा यख्फा, सिवाय उसके जो अल्लाह चाहे, क्योंकि अल्लाह पाक ज़ाहिर को भी जानता है और जो कुछ पोशीदा है उसको भी जानता है। और फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं वनुयस्सिरुका लिल युस्रा, और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको इंतहाई आसान तरीके की सहूलत देते हैं। तो यही वो बात है जो अल्लाह ताला महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमा रहे हैं। और हमने इस बात को पहले भी अर्ज़ किया था कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अहकामात जो दिए हैं वो बहुत कम दिए हैं, और बाकी अहकामात महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मंशा पर छोड़ दिए हैं कि आप अपनी उम्मत के लिए जो शरीयत, जो तरीका पसंद करना चाहें वो पसंद करें। तो इसी बात का इसी जगह पे इज़हार हो रहा है कि वनुयस्सिरुका लिल युस्रा, और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको आसान तरीके की सहूलत देते हैं। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया अकीमुस सलात, के सलात कायम करो, नमाज कायम करो। अब सलात का तरीका किस तरह होना चाहिए, क़याम किस तरह, रुकू किस तरह और सजदा किस तरह करना चाहिए, वो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी पर छोड़ दिया। वज़ू कैसे शुरू करके कैसे ख़त्म करना है, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी पे छोड़ दिया। हत्ता कि पूरी की पूरी जो शरीयत है वो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी पर और उनके अहकामात पर छोड़ दी। इसलिए कुरान पाक में है व अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो। कि अल्लाह ताला ने इसी बात का इज़हार इस कुरान पाक की आयत में किया वनुयस्सिरुका लिल युस्रा, और हम आप महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसान तरीन तरीके की जो है सहूलत देते हैं। और फिर आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं फ़ज़क्किर इन नफ़अतिज़ ज़िक्रा, लिहाजा महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नसीहत करें, क्योंकि नसीहत जो है वो इंतहाई फ़ायदेमंद है। और यहाँ पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है फ़ज़क्किर इन नफ़अतिज़ ज़िक्रा, आप ज़िक्र कराएँ क्योंकि ज़िक्र कराना फ़ायदेमंद है। तो असल में जो शुरू में पहली आयत है उसमें अल्लाह पाक ने खुद फरमाया सब्बिहिस्मि रब्बिकल आला, अल्लाह के रब के नाम की तस्बीह करें। तो इससे साबित हुआ कि यहाँ जो बात मुसलसल चली आ रही है, जो बात अल्लाह पाक समझाना चाह रहे हैं, हमको बताना चाह रहे हैं, जो हमको सिखाना चाह रहे हैं, वो यही है कि असल में बात ज़िक्र की हो रही है। तो महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया जा रहा है कि आप महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन
صحابہ کرام کو ذکر کرائیں کہ ان کو ذکر کرانا ان کے لیے فائدہ مند ہے۔ سیذکر من یخشا، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے وہ تم سے تمہارے ذکر کو قبول کرے گا، یعنی جس کے قلب کی کیفیت اللہ کے راستے پر چلنے کی ہوگی، ذکر تو وہی قبول کرے گا اور نصیحت تو وہی قبول کرے گا جو دل میں رب کا خوف رکھتا ہے، رب کے پکڑ کا ڈر رکھتا ہے۔ وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى، اور جو ذکر کو چھوڑے گا اور جو اس سے گریز کرے گا وہ انتہائی بدبخت جو بڑی آگ میں جائے گا، ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا، وہاں اس دوزخ میں اس کی یہ حالت ہوگی، نہ اس میں مر سکے گا نہ اس میں جی سکے گا۔ تو اللہ پاک نے قرآن پاک میں واضح طور پر یہ کہہ رہے ہیں کہ ذکر جو ہے، ذکر کی برکت سے قرآن پاک بھی ذکر ہے، نماز بھی ذکر ہے، اللہ اللہ کرنا بھی ذکر ہے، لا الہ الا اللہ بھی ذکر ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا بھی ذکر ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم، یہ سب تمام اذکار میں شامل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کائنات کی اتنی بڑی حقیقتیں، اتنی بڑی باتیں ہم کو بتا کر کہہ رہے ہیں کہ سبح اسم ربک الاعلیٰ، کہ رب کے نام کا ذکر کریں، رب کے نام کی تسبیح کریں، اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو ذکر کرائیں، کیونکہ یہ جو ذکر ہے یہ ان کو فائدہ دیتا ہے، یعنی آپ ان کو نصیحت کریں، یہ نصیحت کریں کہ اللہ کا ذکر کرو، کیونکہ یہ نصیحت ان کے لیے فائدہ مند ہے، اور آپ سے یہ نصیحت وہی قبول کرے گا، یہ ذکر وہی قبول کرے گا جو اللہ سے ڈرتا ہوگا، اور جو اس ذکر کو، اس درود پاک کو، اس ذکر کو، اس نماز کو، اس قرآن پاک کو اس سے گریز کرے گا وہ تو انتہائی بدبخت ہے جو بڑی آگ میں جائے گا، پھر نہ اس میں جیے گا نہ مرے گا۔ اور پھر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ سے ذکر کو قبول کرے گا، جو آپ سے ذکر کو لے گا، جو آپ سے اللہ اللہ کا ذکر لے گا، جو آپ سے لا الہ الا اللہ کا ذکر لے گا، اور جو آپ سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ذکر لے گا، جو آپ سے اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم کا ذکر لے گا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ قد افلح من تزکا، تو وہ کامیاب ہو گیا، کیونکہ اس نے پاکیزگی اختیار کی، اس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا۔ قد افلح من تزکا، اس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا۔ وذکر اسم ربہ فصلی، کیونکہ یہ تو وہ ہے جس نے وذکر اسم ربہ، ذکر کیا اسم اللہ کے نام کا، رب کے نام کا، فصلی، اور نماز پڑھی، کیونکہ اس نے کامیابی حاصل کی، اس نے پاکیزگی اختیار کی، اس نے رب کے نام کا ذکر کیا، اللہ اللہ، اس کی وجہ سے اس کا تزکیہ نفس ہو گیا۔ بل تو سر الحیات الدنیا، مگر تم تو لوگ ایسے ہو جو دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، ہر بات میں دنیا کو اولویت دیتے ہو، پریارٹی دیتے ہو، ہر بات میں دنیا کو آگے رکھتے ہو، اور اللہ کے ذکر کو پیچھے رکھ دیتے ہو، نماز کو پیچھے رکھ دیتے ہو، اور دنیا کے کاموں کو پریارٹی دیتے ہو، جبکہ والآخرۃ خیر و ابقا، حالانکہ آخرت بہتر ہے اور وہ ہمیشہ رہنے والی ہے۔ ان ھذا لفی الصحف الاولی، اور یہی بات، یہی احکامات پہلے جو صحیفے آئے تھے انبیاء پر ان میں بھی یہی بات کی گئی تھی۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، بھلے آپ ابراہیم علیہ السلام کے صحائف دیکھ لیں، موسیٰ علیہ السلام کے صحائف دیکھ لیں، آپ ان میں بھی دیکھیں گے اس میں بھی یہی احکامات دیے گئے تھے کہ اللہ کا ذکر کرو۔ تو یہ جو سورہ ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر کے احکامات کے حساب سے بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے، کیونکہ اس کا آغاز اس آیت سے ہوتا ہے، سبح اسم ربک الاعلیٰ، کہ رب کے نام کی تسبیح کرو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر اللہ نے مثالیں دی ہیں، تخلیق کی مثال دی، اور یہ سوچا جائے سمجھا جائے تو بہت بڑی مثال ہے کہ تخلیق کرنا، اس کو تناسب دینا، اس کے قوانین بنانا، پھر قوانین کے حساب سے اس کو ہدایت دینا، یہ سوچا جائے، یہ سمجھا جائے، یہ جو 4 مرحلے ہیں اس پر آج پوری سائنس تحقیق کر رہی ہے اور یہ ثابت کر رہی ہے جو اللہ پاک نے ان آیت میں کہا ہے۔ امید ہے آج کی گفتگو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی گفتگو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، خوشی، زندگی، خوشحالی وما عمر خضر عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرہ، شکر الحمد للہ رب العالمین۔